अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िलहज्जा की 10 रातें, 10 वसीले और 10 हाजतें। आज ज़िलहज्जा यानी पहले अशरे का पहला दिन है, जिसके बारे में कुरान पाक में इन 10 रातों की अल्लाह पाक ने कसम उठाई है। वल फज्र व लयालिन अश्र, अल्लाह पाक ने इन 10 रातों की कसम है। कितनी अहम होंगी, कितनी मुबारक होंगी, और इनके अंदर क्या तासीर और क्या कमाल होगा जिसकी कस्में मेरे रब ने उठाई हैं। और मेरे रब ने इनकी कस्मों को उठाया है और अल्लाह पाक का निज़ाम चलता है बरकतों का, खैरों का, राहतों का, रहमतों का, आफियतों का। आए इन 10 रातों में जो हमसे हो सकता है वो मयस्सर, जो मेहनत, जो कोशिश, और इंशाअल्लाह रब सच्चा, रब के वादे सच्चे, और अल्लाह अपने सच्चे वादे पूरे करके दिखाता है। तो ज़िलहज्जा की इन 10 रातों में हर रात में एक ख़ास हाजत अपने दिल में रखकर प्रोग्राम में शामिल होंगे। हम हर रात अल्लाह पाक जल्ल शानहू की बारगाह में एक बड़ा वसीला पेश करेंगे, और वसीला अल्लाह की बारगाह में पेश करें, अल्लाह हाजतें कबूल फरमाते हैं। इन मुबारक रातों और मुबारक हस्तियों के वसीले से हमारी हाजत पूरी होंगी। हज़रत जाबिर फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 10 रातों की कसम से मुराद ज़िलहज्जा के 10 दिन हैं और 10 रातें तो हैं ही। और एक और रिवायत में मेरे आका ने हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया कि तमाम महीनों में सबसे बड़ा शर्फ यानी सबसे अजमत वाला महीना ज़िलहज्जा है। और अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा इन 10 रातों में कबूल फरमाई, और 10 रातों में जन्नत से तशरीफ़ लाए ज़मीन पे। ज़मीन पर 300 साल का रोना, तौबा कबूल हुई। मैदान अरफात में आदम और हव्वा की मुलाकात, आदम अलैहिस्सलाम को तन्हाई महसूस होने पर उनको काबा बनाने का हुक्म देना, और फिर अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने यह ख़ास तोहफ़ा अता फरमाया जो आदम अलैहिस्सलाम की दुआ है, और बहुत ताकतवर है ये दुआ। आप मेरे साथ पढ़ेंगे, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। इस दुआ में आजिज़ी है, नियाज़मंदी है, जो अल्लाह को बहुत पसंद है। मग़फ़रत और अल्लाह पाक के सामने अपना कसूरवार होना और उसका इतराफ़ करना, और तीसरा अल्लाह पाक से रहम की दरख्वास्त करना। जो रहम की दरख्वास्त करता है, जो मग़फ़रत की दरख्वास्त करता है, और अब उसके फ़ज़ल और करम की दरख्वास्त करता है, उसे मिलता है और वो पाता है। सामीन, आप इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करें, मैं भी, आप भी इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करें। हम अल्लाह से ये दुआ फिर पढ़ेंगे और 3 दफ़ा पढ़ेंगे। इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करेंगे जो मैंने आपके सामने अर्ज़ की। आए मैं वो तीनों चीज़ें फिर दोहराता हूँ। वो तीनों चीज़ें, नंबर 1 इसमें आजिज़ी, नियाज़बंदी, जो अल्लाह को बहुत पसंद है। और नंबर 2 अल्लाह पाक जल्ल शानहू की बारगाह में दूसरी चीज़ मग़फ़रत का तलब करना, अपने आप को कसूरवार होना और इसका एतराफ़ करना। और अगली चीज़ अल्लाह से रहम की दरख्वास्त करना, जो मेरे रब को बहुत ज़्यादा पसंद है, और अल्लाह रहम को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। अब हम इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करेंगे और ये दुआ 3 मरतबा दोहराएंगे। आए मेरे साथ दोहराएंगे, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। और ये बहुत मुबारक अमल है, बहुत मुबारक अमल है जो आपने अभी किया है। और इसी ज़िलहज्जा में सहाबी रसूल हज़रत साद बिन मुआज़ का भी विसाल हुआ है। आज हम उन्हें भी अमाल का हदिया पेश करेंगे। आए आज का ख़ास इस्म आज़म, आज का ख़ास ज़िक्र, जिसके वसीले से दुआ मांगेंगे तो अल्लाह पाक दुआ कबूल फरमाएंगे। वो आज का ज़िक्र है, या मुनीलो या मुकीलो, ए बख्शने वाले, ए माफ़ करने वाले। अब हम इन हस्तियों को हदिया देंगे, आदम अलैहिस्सलाम को और हज़रत साद को। अब इनको हदिया देने के लिए हमने सिर्फ 11 दफ़ा पहला कलमा पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और फरमाया जो 1 दफ़ा कलमा पढ़ता है, ज़मीन से लेकर आसमान तक सारा खिला नेकियों से भर जाता है। और जो 1 दफ़ा कलमा पढ़ता है, वो सारा तराजू क़यामत के दिन का जितना भी तराजू है, वो सारा का सारा भर जाता है।
اور خطائیں مٹ جاتی ہیں۔ جو ایک دفعہ کلمہ پڑھتا ہے، عرش الہی میں نور کا ایک ستون ہے، وہ ہلتا ہے۔ میرا اللہ باوجود جاننے کے پوچھتے ہیں، اے ستون تو کیوں حرکت میں؟ اے اللہ زمین پہ تیرے بندے نے کلمہ پڑھا۔ آئے ہم کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، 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 لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ ہم نے ان ہستیوں کو یہ کلمے کا ہدیہ دیا، اور اس کے بعد ہم ایک عمل کریں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہر روز ایک چھوٹا سا نوٹ، 10 روپے ہیں، 1000 روپے ہیں، 1 روپیہ ہے، کوئی چھوٹا سا نوٹ اپنے پاس رکھیں۔ آج بھی یقیناً آپ کے پاس پڑا ہوگا، آپ نے سامنے رکھا ہوا ہے، اور اس پہ دم کرنا ہے، اور دعا کے بعد اس نوٹ کو پورے جسم پہ ملنا ہے۔ ایسا بھی کر سکتے ہیں ایک ہی نوٹ گھر کے تمام افراد ناف کے اوپر پورے جسم پہ ملے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہر فرد کا اپنا نوٹ ہو، جیسے سہولت ہو، اور یہ نوٹ پھر جمع کرنا ہے۔ اس نوٹ سے، یعنی اس کیش پیسوں سے 10 دنوں کے بعد، یہ روز جمع کرنے ہیں، 10 دنوں کے بعد ان پیسوں سے باجرہ، چاول، شکر، گوشت، کوئی بھی چیز لے کے، اور بے زبانوں کو کسی پاک صاف کھلی جگہ پر بے زبانوں کو ڈالیں گے اور ان ہستیوں کو ہدیہ کریں گے۔ غنیت و طالبین میں شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، ان دنوں میں جس نے بھی صدقہ کیا گویا اس نے انبیاء کی سنت کو زندہ کیا۔ جس نے بھی صدقہ کیا، آئیں یہ دعا کرتے ہیں۔ اور آج کے دن کا ہمارا جو لفظ ہے وہ بہت طاقتور اسم اعظم ہے۔ اس اسم اعظم کو تصور میں رکھ کے، اس اسم اعظم کو سامنے رکھ کے، یا منیلو یا مکیلو، ہم اس کے وسیلے سے دعا مانگتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یا منیلو یا مکیلو، یا منیلو یا مکیلو، اے بخشنے والے، اے معاف کرنے والے، یا منیلو یا مکیلو، اے بخشنے والے، اے معاف کرنے والے، اے رحم کرنے والے، اے کرم کرنے والے اللہ۔ ان 10 راتوں میں جو برکات ہیں، ان 10 راتوں میں جو ثمرات ہیں، ان 10 راتوں میں جو خیریں ہیں، ہم سب کو عطا فرما، ہم سب کو عطا فرما۔ برکتیں بھی، خیریں بھی، عطائیں بھی، عافیتیں بھی ہم سب کو عطا فرما۔ تو کریم ہے، کرم کے دروازے کھول دے، رحم کے دروازے کھول دے، کسی کو محروم نہ فرما، سب کو عطا فرما، کسی کو محروم نہ فرما، سب کو عطا فرما۔ مغفرت، عطا اور عافیت، مغفرت، عطا اور عافیت، دنیا آخرت کی ساری خیریں عطا فرما۔ اے اللہ ہماری ہر دعا کو فرشتوں کی آمین میں، اور انوکھے مہینے کے پہلے 10 دن 10 راتیں بہت حیرت انگیز، اتنی حیرت انگیز کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ احادیث میں حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بہت چیزیں فرمائی ہیں۔ اس پہلے عشرے میں، ذی الحج کے پہلے عشرے میں، جس کی قسمیں ہیں، جو چاہے روزے رکھے، نفلی ہیں، اگر نہیں رکھ سکتا، اس نہ رکھنے کا بھی اللہ کے ہاں حسرت کا بھی ثواب ہے، حسرت کا بھی ثواب ہے کہ اللہ میں روزہ نہیں رکھ سکا، اس کا بھی ثواب ہے۔ میں آج آپ کو بتاتا ہوں۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں، آقا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو 9 ذی الحج کا روزہ رکھتا ہے، اللہ اس کو مسلمانوں میں سے اس دن جتنے روزے دار ہوں گے یا بے روزے دار ہوں گے اس کے مطابق ثواب دے گا۔ یا روزے دار ہوں گے یا بے روزے دار ہوں گے، اس کے مطابق اللہ پاک ان کو ثواب عطا فرماتے ہیں۔ اور اگلا فائدہ سنیں، 70,000 فرشتے میدان قیامت تک اس کی ہمراہی میں جائیں گے، اکیلا نہیں جائے گا۔ جو 9 ذی الحج کا روزہ رکھے گا، 70,000 فرشتے قیامت کے دن اس کی ہمراہی میں جائیں گے کہ ہم تیرے ساتھ ہیں، تو تنہا نہ ہو، تجھے خوف نہ آئے، قیامت کی ہولناکیاں، قیامت کی سختیاں، وامتاز اليوم ایھا المجرمون، مجرم علیحدہ ہو جائیں، تجھے پریشانی نہ ہو، اس کے ہمراہ جائیں گے 70,000 فرشتے۔ اور میزان کے قائم ہونے کے وقت اور میدان قیامت سے پل صراط تک اور پل صراط سے جنت تک اور ہر قدم پر اس کی سواری چلتی جائے گی، یہ لوگ ساتھ جائیں گے۔ کہاں ساتھ جائیں گے؟ میزان جب نیکیاں تولی جائیں گی، قیامت، پل صراط،
पुलिस सरात, फिर जन्नत हर कदम पे। और अगली अजीब बात है, इसको नई नई बिशारतें सुनाएंगे, क्योंकि अकेला होगा उस वक्त सब छोड़ चुके होंगे, उस वक्त सब छोड़ जाएंगे, होगा अकेला, परेशान होगा, नफ्सा नफ्सी होगी, हर वक्त हर जगह तू मैं कौन, भाई बहन कौन, माँ बेटी कौन, सब खत्म, नफ्सा नफ्सी हो गए। इस नफ्सा नफ्सी के लम्हात में ये शख्स कैसे जाएगा? 70,000 फरिश्ते इसके साथ होंगे और कदम कदम पे नई नई खुशखबरियां सुनाएंगे। दुनिया हैरान होगी, ये है कौन, ये क्या है? फरमाया ये वो है जिसने 9 ज़िलहज का रोजा रखा, 9 ज़िलहज का रोजा रखा, ये वो है। और फरमाया, आपने फरमाया जो 9 ज़िलहज का रोजा रखता है, ये उसको फिर क्या, नई नई फरिश्ते बिशारतें सुनाएंगे। अल्लाह अकबर, अनोखा महीना। आका ने फरमाया कि जन्नत में, बेशक जन्नत में मोती के, याकूत के, जबरदस्त सोने और चांदी के महल हैं। आयशा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसके लिए? फरमाया, आयशा जो 9 ज़िलहज का रोजा रखता है, जो 9 ज़िलहज का रोजा रखता है, उसके लिए सोने चांदी, जमर्द, हकीक, जबरदस्त याकूत, मरजान। और जो 9 ज़िलहज का रोजेदार होकर सुबह करता है, अल्लाह उस पर खैर के 30 दरवाजे खोलता है और उससे शर के 30 दरवाजे बंद करता है। खैर के, हाँ खैर, ये आज जो रोजी मुझे मिल रही, इसमें खैर है, रिस्क मिल रहा ये खैर है, इज्जत मिल रही ये खैर है, मुझे सजदों की तौफीक खैर, अल्लाह कहना खैर, अल्लाह का नाम लेना खैर, कमली वाले पे दरूद खैर, कयाम खैर, अत्तहियात खैर, ये सब खैर है। अल्लाह जिस पे खैर का एक जर्रा भेज दे, सारी कायनात से अफजल हो जाए नबी सलाम के बाद, सोचो जिस पे खैर के 30 दरवाजे खुले हैं और एक दरवाजे की वुसअत मशरक से मगरिब तक, और वो मशरक से मगरिब की वुसअत मेरा रब जाने और आज तक की साइंस भी ना जाने। हाँ, मैं कि जब सुबह हो, 9 ज़िलहज की सुबह होगी, अल्लाह उस पर खैर के 30 दरवाजे खोले। जो 9 ज़िलहज का रोजा रहे, अल्लाह उस पर खैर के 30 दरवाजे खोले और अल्लाह पाक उससे शर के 30 दरवाजे बंद कर देंगे। जादू शर है, जिन्नात शर है, हासिदीन शर, कीना शर, इंतकाम शर, नजर बद शर, किसी का बदला शर, और मेरे ऊपर कोई वार है, शर है, वो हार वो वार, कुत्ते की खोपड़ी है, बंदर की खोपड़ी है, कुत्ते का खून है, बंदर की खोपड़ी या खून है, खिंजीर है, वो नापाक अमल है, नापाक चीजें हैं, कोई मंत्र है, कोई तंत्र है, कोई रीमिया है, कोई कीमिया है, कोई अदीमिया है, कोई सीमिया है, इसमें से कुछ चीजें हैं, ये सब अगर शर है तो वो शर है। अल्लाह उससे शर के 30 दरवाजे, और फरमाया गुनाह शर है, बदकारी शर है, आंखें कान सारा ये शर है। हर वो अमल जो मेरे अल्लाह उसके हबीब को नामंजूर हो, नाराज करे, शर है। अल्लाह शर के 30 दरवाजे बंद करेगा, शैतान के 30 दरवाजे बंद, नफ्स के 30 दरवाजे बंद, ये सब शर है। हर वो चीज जो मुझे कलमे से महरूम करे, अल्लाह उसके हबीब से महरूम करे, हर वो चीज जो मेरे दिल में अल्लाह के नेक बंदू के लिए या अल्लाह उसके हबीब के लिए, आले रसूल, असहाब रसूल के लिए वसवसे पे लाए, वो शर है। अल्लाह उससे 30 शर के दरवाजे बंद करता है। कितने? और 30 खैर के दरवाजे खोलता है। किस वक्त? जब 9 ज़िलहज्जा की सुबह होती है, सुबह होती है, 9 ज़िलहज की सुबह होती है, अल्लाह उससे 30 दरवाजे खैर के खोलता है, अल्लाह पाक उसके ऊपर से 30 दरवाजे शर के बंद करता है। और फरमाया जब वो इफ्तार करता है, पानी पीता है, उसके बदन की तमाम रगें उसके लिए इस्तिगफार करती, रग रग बदन की, रग रग बदन की उसके लिए इस्तिगफार करती है। किसके लिए? उसके लिए जो 9 ज़िलहज का रोजा, उसके लिए बदन की हर रग इस्तिगफार करती है, इस्तिगफार करती। क्या कमाल है! इस महीने को तो अल्लाह के वली तलाश करते थे। मुझे एक रिवायत पहुंची है, और मैं अल्लाह के एक दोस्त थे, वो पूरा 50 दिन का सफर करते थे, 50 दिन 50 रातें, पैदल का सफर, घोड़े, गधे, खच्चर, ऊंट, 50 दिन 50 रातों का सफर करके एक अल्लाह के दोस्त के पास पहुंचते और ज़िलहज्जा की रातों से पहले फिर आखिरी अशरा उनके यहाँ गुजारते और दिन और रात में अल्लाह को मनाते, अल्लाह से बातें करते, अल्लाह के साथ राजो नियाज करते थे दिन और रात। आप कैसे खुशकिस्मत हैं
کہ آپ کے اندر یہ سچی طلب ہے، یہ سچا جذب ہے۔ ایک تو اللہ پاک اس کے لیے جنت میں زمرد، یقیق، عقیق، مرجان، سونے چاندی کے محل بناتے ہیں۔ اور پوچھا میرے اللہ کے حبیب سے کہ یا رسول اللہ وہ کس کے لیے ہوں گے؟ فرمایا کہ وہ جو 9 ذی الحج کا روزہ رکھے گا اور جب صبح ہوگی اللہ اس پر خیر کے 30 دروازے کھولیں گے، اللہ اس پہ ایک شر کے 30 دروازے بند کریں گے، اور اگلا جب وہ پانی کا گھونٹ پیے گا اس کی رگ رگ اس کے لیے استغفار کرے گی۔ اور اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ جس کی رگ رگ اس کے لیے استغفار کرے گی، فرمایا کہ قیامت کے دن ہر چیز بولے گی، ہاتھ، پاؤں، اليوم نختم افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم، ہر چیز بولے گی۔ تو جب یہ ہر چیز بولے گی سوائے زبان کے، آج زبان بول رہی ہے، کچھ سب خاموش ہیں، قیامت کے دن زبان بند ہوگی بھی ہر چیز بولے گی۔ فرمایا جب ہر چیز بولے گی ہر رگ رگ اس کے حق میں بولے گی، رگ رگ اس کے حق میں بولے گی۔ کیوں؟ اس نے رگ رگ کو اصل میں پیاسا رکھا۔ جتنی بھی حاجتیں اپنے دل میں رکھیں، جتنی بھی حاجتیں اپنے دل میں رکھیں۔ اور شیخ ابو البرکات نے عطا بن ابی رباح سے فرمایا کہ میں نے خود سنا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص گانا سننے کا بہت دل داتا تھا، ذی الحجہ کا چاند دیکھ کر صبح سے روزہ رکھ لیتا تھا۔ آپ کی خدمت میں اطلاع پہنچی تو آپ نے فرمایا کہ اس کو بلاؤ۔ تو پوچھا تم روزے کیوں رکھتے ہو؟ عرض کیا کہ یہ دن حج کے ہیں، عبادت کے ہیں، اور میری خواہش ہے کہ اللہ ان کی دعا میں مجھے بھی شریک کر دے۔ آپ نے ارشاد فرمایا تم جو روزے رکھتے ہو اس کے ہر روزے کے عوض میں تم کو 100 غلام آزاد کرنے کا ثواب، قربانی کے لیے حرم میں 100 اونٹ بھیجنے کا ثواب، اور جہاد میں سواری کے لیے 100 گھوڑے دینے کا ثواب ہوگا۔ 8 ذی الحجہ کے دن روزے دار کو 1000 غلام، اللہ اکبر، 1000 اونٹ قربانی کے لیے حرم میں بھیجنے، 1000 غلام آزاد کرنے، اور 1000 اونٹ قربانی کے لیے حرم میں بھیجنے، اور 1000 گھوڑے جہاد کے لیے سواری میں دینے کا ثواب ہے۔ اور 8 ذی الحجہ کے روزے کے عوض میں اگلی روایت کہ 2000 غلام آزاد اور 2000 اونٹ قربانی میں بھیجنے اور 2000 گھوڑے جہاد میں دینے کا ثواب، اور اگلا ثواب سال بھر پہلے اور سال بھر بعد روزوں کا ثواب اللہ عطا فرمائے گا۔ یہ مضمون غنیت الطالبین میں لکھا ہے۔ اسی ماہ میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال بھی ہے، ہم ان کے وسیلے سے دعا کریں گے۔ حضرت عبداللہ فرماتے ہیں کہ صبح کے وقت حضرت عثمان نے ہمیں فرمایا بے شک میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گزشتہ رات خواب میں سنا، یعنی خواب دیکھا، آپ نے فرمایا اے عثمان آج ہمارے پاس روزہ افطار کرو، اور انہیں روزے کی حالت میں شہید کر دیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے آپ نے فرمایا ہر نبی کا اس کی امت میں کوئی نہ کوئی دوست ہوتا ہے، اور بے شک میرا دوست عثمان بن عفان ہے۔ حضرت سہل بن سعد فرماتے ہیں ایک شخص نے حضور کی بارگاہ میں پوچھا کیا جنت میں بجلی ہوگی؟ فرمایا